बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सजाद खान की जानिब से हस्ब रवायत मुस्लिम लीगी कारकुनों और कायदे मुस्लिम लीग मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के करीबी साथी नासिर महमूद भट्ट के एजाज़ में 16 अप्रैल बरोज़ इतवार बाद नमाज असर लियाकत बाग के तारीखी और वसी मैदान में शानदार बावकार इफ्तार डिनर का एहतमाम किया जा रहा है। इस सिलसिले में तमाम तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। स्टेज और लियाकत पार्क में कुर्सियाँ लगाने के अलावा बैनर्स, होर्डिंग्स और लियाकत बाग के चारों अतराफ में कनाते लगाने के काम का आगाज़ कर दिया गया है। इस ग्रैंड इफ्तार डिनर के मेहमान खसूसी में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी, वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब, वफाकी वज़रा मियाँ जावेद लतीफ़, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, सदर मुस्लिम लीग नून KP के अमीर मकाम सेनेटर अफनानुल्लाह खान, अरकान कौमी असम्बली तहरा औरंगज़ेब, मलिक सुहेल खान गमडियाल, साबिक़ अरकान कौमी असम्बली तरार चौधरी, शेख आफ्ताब मोहम्मद, मुस्लिम लीग रावलपिंडी डिवीज़न के सदर मलिक अबरार अहमद समेत मुख्तलिफ साबिक़ अरकान पार्लियामेंट मकामी कायदीन शामिल होंगे। ग्रैंड इफ्तार डिनर में हज़ारों की तादाद में मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की शिरकत के पेश नज़र उनके बैठने और इफ्तारी समेत खाना पेश करने के खसूसी इंतज़ामात किए जा रहे हैं। इस इफ्तार डिनर में ख़वातीन अरकान पार्लियामेंट समेत ख़वातीन कारकुनों की भी कसीर तादाद शिरकत करेगी और ख़वातीन के लिए अलग इनक्लोजर तैयार किया जाएगा। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो रावलपिंडी की हिफाजती तहवील में 11 गुमशुदा और लावारिस बच्चे मौजूद हैं, जिनके लवाहिकीन और बुरसा की तलाश का सिलसिला ताहाल जारी है। इन बच्चों के बुरसा और लवाहिकीन बच्चों तक रसाई हासिल करने के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के नंबर्स 051-929-1129 और 051-929-1128 और चाइल्ड हेल्प लाइन 1121 पर रब्ता कर सकते हैं। ये बात डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो अली आबद नकवी ने कही है। उन्होंने कहा कि इन बच्चों की तरफ से फराहम करदा एड्रेसेस, फ़ोन नंबर्स और दीगर मालूमात की बुनियाद पर इन बच्चों के बुरसा और अजीज़ वक़ारब की तलाश के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए गए हैं, जो कि बराबर साबित नहीं हुए। इन बच्चों के वालिदैन की तलाश जारी है। इन बच्चों में अयान सईद वल्द सईद, मुस्तकीम वल्द सरकीम, शान वल्द जुल्फ़िकार, इमरान वल्द जुल्फ़िकार, राज मोहम्मद ग़ुलाम वल्द ग़ुलाम हैदर, मोसर वल्द नामालूम, काशिफ वल्द नामालूम, अहमद वल्द महबूब, नकीबुल्लाह वल्द वला गुल, शाज़म वल्द वला गुल और सद वल्द नासिर शामिल हैं। रावलपिंडी की मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी शेर अफगन, उनके साहबजादों चौधरी मोहम्मद मामून अनवर और चौधरी मोहम्मद उस्मान अनवर, साबिक़ उम्मीदवार मेंबर कंट्रोलर बोर्ड ने साबिक़ सूबाई वज़ीर मोहम्मद बशार राजा की दावत पर मुस्लिम लीग नून को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार कर ली है। इस सिलसिले में एक तकरीब हुई जिसमें आमिर महमूद कियानी सदर शुमाली पंजाब, मोहम्मद नासिर राजा साबिक़ मशीर वज़ीर आला पंजाब, उमर तनवीर भट्ट, सरदार नासिर खान, शर्जील यूनस, अरसलान खान, चौधरी नासिर कयूम, राजा जावेद, खालिद जदून, चौधरी निसार, मोहम्मद नज़र, हाजी शौकत खान, मुर्तज़ा आरिफ, मलक इनाम, मलक तहलील, मलक खालिद, खुर्रम खान, चौधरी निसार, महमूद खान शरीक हुए। इन तमाम शुरका ने चौधरी बरादरान के फैसले को सराहा। इस मौके पर खिताब करते हुए चौधरी मामून अनवर ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का फैसला नज़रियाती तौर पर किया है। आज जो पाकिस्तान के हालात हैं, उनकी ज़िम्मेदार जमात में रहना हमारे लिए मुश्किल था। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून का जो रावलपिंडी में ड्राइंग रूमी और शाही निज़ाम है, इसका गुलाम बनना हमें कबूल नहीं। इस मौके पर मोहम्मद बशार राजा ने चौधरी बरादरान का शुक्रिया अदा किया और कहा कि मेरी दावत पर चौधरी बरादरान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार की है। आमिर महमूद कियानी ने कहा कि PTI में चौधरी बरादरान को खुश आमदीद कहते हैं, जिस इज़्ज़त से चौधरी बरादरान ने सारी ज़िंदगी अपनी गुजारी है और इस तरह जैसा शमूलियत अख्तियार की है, इसी इज़्ज़त के साथ उन्हें पार्टी में साथ लेकर चलेंगे। जनरल बस स्टैंड पीरदाई में फ़ौजी बरादरान के ज़ेर एहतमाम
گزشتہ سالوں کی طرح اس بار بھی گرینڈ افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں تاجروں، ٹرانسپورٹروں اور مسافروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے فوجی برادران یوسف فوجی، یار محمد، نوادش علی، جنرل سیکرٹری انجمن تاجران جنرل بس اسٹینڈ پیر بدائی، مختار احمد، شبیر احمد محسن، عادل شیر، ساجد علی، محمد یونس، محمد یعقوب فوجی، محمد احمد یعقوب، محمد یحییٰ، یار محمد، محمد داؤد، یار محمد، مزمل یوسف، معظم یوسف، رفاقت مختار، منصور مختار، عطاء الرحمن مختار، حافظ بن یامین، یونس، غلام مرتضیٰ یونس، غلام علی یونس، غلام مجتبیٰ یونس، محمد یعقوب، محمد احمد نے بتایا کہ فوجی برادران کی طرف سے ہر سال 21 رمضان کو گرینڈ افطار ڈنر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہمارے بڑے بھائی احمد یار فوجی کے روح کے اثار ثواب کے لیے خصوصی طور پر قرآن خوانی اور دعا کروائی جاتی ہے۔ افطار ڈنر میں انجمن تاجران و انجمن شہریاں پنجاب کے صدر شرجیل میر، صدر انجمن تاجران مین پیر بدائی روڈ ثناء اللہ خان، صدر راجہ کنواز، صدر انجمن تاجران اڈا پیر بدائی فیصل عباسی، چیئرمین عمران خان، ٹرانسپورٹرز رہنما ملک شہباز، حبیب اللہ خان نیازی، خاقان جمیل، عبدالستار گل نے خصوصی شرکت کی، جبکہ قاری اللہ بخش چشتی نے دعا کرائی۔ اس موقع پر ملکی سلامتی و استحکام کے لیے بھی دعا کی گئی۔ کمشنر راولپنڈی ڈویژن لیاقت علی چٹھا، چیئرمین بورڈ اور کنٹرولر امتحانات نے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن راولپنڈی کے زیر اہتمام جاری میٹرک کے سالانہ امتحانات کے امتحانی مراکز کے دورے کیے۔ اس دوران انہوں نے سر سید اسکول برائے طالبات ٹیپو روڈ راولپنڈی کے امتحانی مرکز کا دورہ کیا۔ کمشنر راولپنڈی نے مختلف امتحانی ہال اور کمروں میں جا کر امتحانات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے امتحانی عملے سے امتحان کے بہتر انعقاد اور امیدواروں کو دی جانے والی سہولتوں کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ انہوں نے کہا کہ شفاف امتحانی نظام سے تعلیمی قابلیت پر اعتماد اور ذہانت کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تمام انتظامات خوش آئند ہیں۔ الگ الگ چھاپہ مار ٹیمیں مانیٹرنگ کو مؤثر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہیں، جن میں تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز شامل ہیں۔ امتحانی مراکز کے باہر سیکورٹی کا مؤثر انتظام کیا گیا ہے۔ انہوں نے امتحانی مراکز کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ چیئرمین تعلیمی بورڈ راولپنڈی محمد عدنان خان نے مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ انہوں نے گورنمنٹ ہائی اسکول ڈومیلی، گورنمنٹ ہائی اسکول بڑا گواہ اور گورنمنٹ ہائی اسکول خانپور کا دورہ کیا۔ انہوں نے اپنے دورے کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ راولپنڈی ڈویژن میں قائم امتحانی مراکز میں امتحانات کے پرامن اور غیر جانبدارانہ انعقاد پر شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے بورڈ کے افسران اور موبائل انسپیکٹرز امتحانی مراکز کے اچانک دورے کر رہے ہیں، تاکہ کسی بھی قسم کے بے ضابطگی کا بروقت و مناسب سدباب کیا جا سکے۔ خصوصاً بوٹی مافیا، جن کے مذموم مقاصد کی خبریں کبھی کبھار سننے کو مل جاتی ہیں، ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں بورڈ کو مقامی پولیس کا تعاون بھی حاصل ہے اور تمام امتحانی مراکز کے حدود میں دفعہ خشواریت بھی نافذ العمل ہے، جس کا مقصد غیر متعلقہ افراد کا امتحانی مراکز میں بیدار مداخلت کا خاتمہ ہے اور امتحانی نظام میں شفافیت کا انعقاد یقینی بنانا ہے۔ شامل امتحان امیدواران جو کہ وطن عزیز کا مستقبل ہے اور مہمانان قوم ہیں، کسی کو ان کے مستقبل سے کھینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مزید یہ کہ کنٹرولر امتحانات ساجد محمود فاروقی نے مختلف امتحانی مراکز کے دورے کیے۔ انہوں نے گورنمنٹ ہائی اسکول گلیڑا گلی، گورنمنٹ ہائی اسکول بیاگا اور گورنمنٹ ہائی اسکول بگا کا دورہ کیا۔ انہوں نے امتحانی منت سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ طلباء اور طالبات کو کی سال بھر کی منت شاخہ اور بھرپور صلاحیتوں کی منصفانہ جانچ پرکھنے کے لیے پرامن اور شفاف امتحانات ضروری ہیں۔ بورڈ حاضہ کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ امتحانی مراکز کا ماحول مثالی ہو، اس لیے حتی الوسع معقول اور ضروری فل پروف اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔